के जलाली एंड बाबरकत नाम अजीज आप सबकी सलामती चाहते हुए आप सबको मैं वेलकम करती हूँ, शलोम बोलती हूँ खुदावंद के कलाम मुकद्दस के आज के सेशन में। मैं आपकी बहन इवेंजलिस्ट नासरा इटली से। अजीज़ों, मैं आप सबको इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़े मोटिवेट करना चाहती हूँ कि आइए मेरे साथ मिलकर पार्टिसिपेशन करें, हिस्सा डालें खुदावंद की इवेंजलिज्म में। कैसे? आप ये जो रेड बटन है जिसको सब्सक्राइब कहते हैं, इसको एक बार दबा दें और फिर जो है इसके साथ ही बेल है उसको भी आप एक बार दबा दें। और अजीज़ों, फिर ऐसा करने से क्या करते हैं कि एक तो आप इवेंजलिज्म में हिस्सा डालते हैं, दूसरा जो है आपके पास जो है हर नई अपलोडेड वीडियो जो है वो ऑटोमेटिकली पहुंचती है। तो अजीज़ों, ये ज़रूरी है कि खुदा का ये प्लेटफॉर्म जो है ऑन एयर रहे ताकि खुदा का कलाम जो है आप तक और दूसरे बहन भाइयों तक इसी तरह मुफ्त पहुंचता रहे। तो अजीज़ों, फिर आप लाइक किया करें और इसको भी एक ही बार दबाना होता है और फिर नीचे कमेंट्स लिखा करें, उर्दू में, पंजाबी में, इंग्लिश में, जो कोई भी आपको ज़बान आती। तो अजीज़ों, इस तरह आइए सब मिलकर खुदा उनके काम करें और उसके नाम को जलाल दें। आइए हम दुआ करते हैं और आज के कलाम के लिए, ताकि जो हम सीखें वो खुदा की तरफ से सीखें ताकि हमारी ज़िंदगी में बहुत सारा फल हो। कदूस कदूस आसमानी बाप, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपको वेलकम करते हैं, आपका तख्त लगाते हैं। ऐ खुदावंद, आपके पाक रूह को मांग लेती ताकि खुदावंद आपका पाक रूह हमारी मदद करे। होली पाक रूह जी, आप मेरी मदद करें, मैं ना बोलूं बल्कि आप खुद बोलें। ऐ खुदावंद, जो कुछ हम आज सीखें, मेरे बहन भाई जो सीखें, खुदावंद हम सबों को तौफीक दीजिए कि हम इसको अमली ज़िंदगी में इस्तेमाल करने वाले बने और ढेर सारा फल लाने वाले बने। ये सब तेरे जलाली नाम में मांग कर पा लेते हैं, आमीन। अजीज़ों, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि किस तरह हम जो है वो बुरे वक्त में अच्छा फल ला सकते हैं ताकि जो है बरकत पाएं। अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदा ने हमें सिर्फ मसरूफ़ रहने के लिए पैदा नहीं किया है या बनाया नहीं है। उसका एक ख़ास मकसद है मेरी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में, और वो ये है कि हम अपनी ज़िंदगियों से बहुत सारा फल लेकर आएँ। अजीज़ों, ऐसा करने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें अपनी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगियाँ हैं उन पर गौर करना होगा कि किस डगर से चलते हैं। आज हमारे माशरे में बहुत बड़ा मसला है। वो मसला ये है कि हमारे पास जो है वो खुदा के लिए वक्त ही नहीं होता। जब हम पूछते हैं कि अजीज़ों, क्या आप खुदा के कलाम को पढ़ते हैं या चर्च जाते हैं या दुआ करते हैं, तो जवाब ये मिलता है कि मैं तो जॉब करता हूँ, मेरे पास वक्त नहीं है। अजीज़ों, क्या ये अच्छी बात है? जबकि खुदा का मकसद ये है कि हम खुदा के नाम को जलाल दें, उसमें आगे ग्रो करें और बहुत ढेरों सारा फल लेकर आएँ। और अजीज़ों, फिर दूसरा पॉइंट ये है जो हमें याद रखना है, वो ये है कि हमें हमेशा नहीं भूलना कि हाँ, खुदा का मकसद है हमारी ज़िंदगी में और हम ज़मीन पर जो है वो खुदा के नुमाइंदे हैं, एम्बेसडर हैं, जिस चीज़ को हम इस ज़मीन पर नहीं जानते हैं। और खुदा ये चाहता है कि हम ढेर सारा फल लेकर आएँ। अजीज़ों, फिर हम ये भी देखते हैं कि बहुत सारे निजात याफ्ता लोग भी जब रूह कुद्दस पा जाते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, तो उनकी मोहब्बत खुदा से कभी कभी ठंडी पड़ जाती है। वो रिलैक्स हो जाते हैं कि हमारा काम ख़त्म हो गया। लेकिन ऐसा नहीं, खुदा ने सिर्फ इस मकसद के लिए नहीं आपको चुना कि आप निजात पा चुके और बस ठीक हो गया, लेकिन खुदा ने इसलिए चुना है ताकि हम दूसरों को बचाएं। अजीज़ों, ताकि हम बहुत सारा फल लेकर आएँ। फल कौन सा है? रूह के फल कौन से हैं जो हम जानते हैं? अगर नहीं जानते तो मैं आपको आज बताना चाहती हूँ। खुदा के रूह के जो फल हैं वो ये हैं कि प्यार, खुशी, अमन, सब्र और मेहरबानी, रहम, आजिज़ी और सेल्फ कंट्रोल है। अजीज़ों, अब मैं आपको बताना चाहती हूँ अजीज़ों कि दूसरों के लिए आप कुछ करें, और ये बहुत ही पावरफुल चीज़ है जब हम दूसरों के लिए करते हैं। और इससे भी पावरफुल ये बात है
جب ہم ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا، برتاؤ کیا، ان کے ساتھ آپ اچھا سلوک کرتے ہیں، جب آپ ایسا کرتے ہیں تو عزیزو شیطان پاگل ہو جاتا ہے یہ جان کر کے یہ کیا ہو رہا ہے، اس انسان نے تو اس کے ساتھ برا کیا تھا اور یہ اچھا سلوک کر رہا ہے۔ شیطان نہیں چاہتا کہ ہم محبت میں گرو کریں۔ پھر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ بائبل مقدس بھی تو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اپنے دشمنوں سے پیار کریں۔ جب ہمارے اندر سکون ہوگا، تسلی ہوگی، تو اس تسلی کو ہم دوسروں کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں عزیزو۔ اور یہ ہے خدا کے لیے کام کرنا کہ اپنی فیلنگز کو کنٹرول کریں، سائڈ پہ رکھیں۔ اور یوحنا 15 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے کہ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم کو مقرر کیا کہ جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے، تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تمہیں دے۔ عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، کیا آپ رضامند ہیں یہ سب کرنے کے لیے؟ یہ سب آپ کی زندگی کو جو ہے تبدیل کرنے کے لیے ہے۔ تو عزیزو آپ مت سوچے کہ یہ تو بہت مشکل ہے۔ عزیزو کوئی چیز ناممکن نہیں ہے اور خدا کے لیے تو بالکل بھی نہیں۔ تو عزیزو اس کے لیے ضرورت یہ نہیں کہ آپ پوری دنیا میں منادی کرنے کے لیے جائیں اور اگر آپ نہ کر پائیں تو آپ مایوس ہو جائیں، بلکہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جہاں پر بھی خدا نے آپ کو رکھا ہے آپ خدا کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی زندگی سے، اپنے اٹھنے بیٹھنے سے، اپنے رویوں سے خدا کے نام کو جلال دے سکتے ہیں عزیزو۔ اور اب ہم جو اس وقت جو بات کر رہے ہیں وہ اچھا پھل لانے کی اور مشکل زندگی کے بارے میں بات کر رہے ہیں عزیزو۔ پھر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اپنی مشکلوں کو دیکھ کر مت گھبرائیں، بلکہ اس زندہ خدا کی طرف دیکھیں، اس پر توکل کریں، کیونکہ جب ہم اس کا انتظار کرتے ہیں تو خداوند ہمیں بہت بلیس کرتا ہے۔ اور عزیزو وہ اپنے وقت پر ہمیں سرفراز کرتا ہے۔ لیکن ہوتا یوں ہے کہ جب ہم اپنے کسی مقصد کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں، جب جلدی سے ہمیں جواب نہیں ملتا تو موسٹ آف ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں اور دعا کرنا بند کر دیتے ہیں، اور اس طرح خدا پر ہم اپنے غصے کا اظہار کرتے ہیں، جو بالکل بھی ٹھیک بات نہیں۔ برعکس اس کے جو ہے خدا یہ چاہتا ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ خدا سے جب دعا مانگتے ہیں اور یہ کہنے کے بجائے کہ خداوند میرے حالات کو ٹھیک کر دے، اب یہ کہا کریں کہ خداوند تو مجھے ٹھیک کر دے، مجھے تبدیل کر دے، اور جب آپ تبدیل ہو جائیں گے تو آپ کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے عزیزوں۔ پھر خداوند کے کلام میں لکھا ہے، اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ اور پھر 33 آیت میں لکھا ہے، سیم یوحنا 15 باب اس کی 33 آیت میں، کہ خوشی مناؤ۔ ہمیں خوشی منانی ہے، ہمیں 2 کام کرنے ہیں، 3 کام کرنے ہیں۔ ایک تو ہم نے جو خدا سے مانگنا ہے وہ یہ مانگنا ہے کہ خداوند تو مجھے تبدیل کر۔ دوسری بات یہ کرنا ہے کہ خداوند میں قائم رہنا ہے۔ تیسری بات آپ نے یہ کرنی ہے کہ ہر وقت خوش رہنا ہے۔ اور عزیزوں پھر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہم سب کے اندر فیلنگس ہیں، احساسات ہیں، آپ ان کو اپنے اوپر حاوی مت ہونے دیا کریں، بلکہ ہمیشہ خوش رہیں، مطمئن رہیں، تسلی میں رہیں، اور یہ تبھی ہوگا جب ہم خداوند میں ہوں گے۔ اور عزیزو لوگ ارد گرد کے لوگ ہم سب کو مایوس کرتے ہیں، اور ہم پھر کیا کرتے ہیں، ہم اب ان کی مایوسی کو لے کر اپنے آپ کو مایوس کر دیتے ہیں، لیکن خدا ہمارا یہ کہتا ہے کہ میرے پیچھے چلو تاکہ مایوس نہ ہو۔ پھر یرمیہ 17 باب اس کی 5 آیت میں کیا لکھا ہے کہ خدا میں یوں فرماتا ہے کہ معلوم ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے، اور جس کا دل خداوند سے برگشتہ ہو جاتا ہے۔ خداوند کے کلام مقدس کو غور سے سنا کریں، پڑھا کریں، اور اس پر غور کیا کریں کہ آپ کا خدا کیا چاہتا ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ ہم آدمیوں پر توکل کریں، بلکہ اس خدا پر توکل کریں، اس کے ساتھ رابطہ کریں، رشتہ قائم کریں، تاکہ ہمیشہ گرو کریں۔ عزیزو خداوند میں قائم رہنا بہت اچھی بات ہے۔